Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear friends, today topic about heterotrophic nutrition. आज का हमारा टॉपिक है heterotrophic nutrition. What is heterotrophic nutrition? So we will study about heterotrophic nutrition, the organism which cannot synthesize their own food and hence depends upon other living organisms or decay matter for their nutritions are called heterotrophs. जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसकी साइंटिसाइज नहीं हो जाए तो इसकी फूड जो होते हैं वो डिपेंड्स होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड होता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, हेटरोट्रॉफ्स कहते हैं। तो इसी तरह हम इसको क्या क्या हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन भी कहते हैं। ऑल एनिमल फंजाई मोड जो है असवेल ऑस्मोस बैक्टीरिया और हेटरोट्रॉफ्स, जितने भी बैक्टीरिया होते हैं या फंजाई मोड्स होते हैं तो हेटरोट्रॉफ्स हैं। इसी तरह कुछ सोर्स है जो इस पर डिपेंडेंट होता है हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशंस। सो फर्स्ट है पैरासाइटिक न्यूट्रिशंस है या पैरासिटिक प्लांट्स हैं। सेकंड है सेप्रोफाइट्स न्यूट्रिशन है या सेप्रोफाइट है प्लांट्स हैं। तो थर्ड है कार्निवोरस प्लांट्स है। तो आज हम पढ़ेंगे पैरासाइटिक न्यूट्रिशंस। तो पैरासाइटिक न्यूट्रिशन की डिफिनीशन करेंगे, फिर इसकी हम डिफरेंशिएट पढ़ेंगे। द पैरासाइटिक प्लांट्स लिव ऑन अदर लिविंग प्लांट्स कॉल्ड देयर घोस्ट। अगर पैरासाइट प्लांट को देख ले तो वो कहाँ पर लिखता है, लिविंग प्लांट में लिखता है। एक और होते हैं तो इसके साथ घोस्ट में रहते हैं। पैरासाइट प्लांट्स आर टू काइंड्स नेमली, तो इसकी दो नेम है, टोटल पैरासाइट और पार्शल पैरासाइट। सो टोटल पैरासाइट क्या होता है, पार्शल पैरासाइट क्या होता है, तो इसके डिफरेंशिएट देख ले इस टेबल में। टोटल पैरासाइट, पार्शल पैरासाइट, a complete parasite that depends on the host to fulfill all its requirements। इसकी जितनी भी रिक्वायरमेंट होते हैं कंप्लीट पैरासाइट की, तो इसको फुल होते हैं, वो डिपेंड होता है होस्ट पर। पार्शियल पैरासाइट क्या है, a parasite that depends on the host for some requirement। इसके जो बाज़ रिक्वायरमेंट्स होते हैं वो होस्ट पर डिपेंड्स होता है। तो इसका सेकंड है टोटल पैरासाइट डिपेंड ऑन द होस्ट प्लांट फॉर शुगर्स मैनर्स एंड वाटर। जैसे टोटल पैरासाइट होस्ट प्लांट पर डिपेंड करता है, शुगर होते हैं, मिनरल्स या इसी तरह वाटर। तो पार्शियल पैरासाइट क्या होता है, फोटोसिंथेटिक एंड प्रोड्यूस देयर ओन फूड। फोटोसिंथेटिक जो वो खुद ब खुद खुराक पैदा करता है, डिपेंड ऑन दियर होस्ट ऑफ वाटर एंड शेल्टर्स। उसके लिए वाटर की ज़रूरत है और शेल्टर की ज़रूरत होते हैं। टोटल पैरासाइट कॉल्ड होलो पैरासाइट प्लांट्स, होलो पैरासाइट प्लांट्स कॉल्ड हीमोपैरासाइट प्लांट्स। हाँ, होलो पैरासाइट प्लांट्स इसको हम कहते हैं। तो इसे पार्शियल पैरासाइट कॉल्ड हीमोपैरासाइट, इसको हम हीमोपैरासाइट प्लांट कहते हैं। आस्ट्रोपोलियस डज नॉट कंटेन क्लोरोपेल, ये क्लोरोपेल में नहीं होता है, और क्लोरोपेल्स कंटेंस क्लोरोपेल्स। तो इसी तरह
क्लोरोप्रोपेल में कंटेन होता है। और इसी तरह एक्सोडोडर हैज़ ब्रोमेपिस है एंड रेफ्यूशिया है। तो ये टोटल पैरासाइट है। तो इसके साथ पार्शियल पैरासाइट क्या होता है? कस्टेलिजा है, मेस्टलेटरी है और येलो लेटल एक्सेट्रा। तो इसी तरह ये इसमें पाया जाता है। टोटल पैरासाइट, these plants have no chlorophyll and depends on their host for their entry nutrition। जो कि इसकी तरह अंदर न्यूट्रिशन जितने भी हो तो इसमें क्लोरोफिल की डिपेंड होता है होस्ट पर। they do not possess roots and their leaves are very much reduced। तो इसके लिए वो बहुत खास रूट्स और पत्ते जो है वो रिड्यूस नहीं होते हैं। तो ये इसका प्लांट है प्लासा कार्निवोरस प्लांट जिसे हम कहते हैं। पार्शियल पैरासाइट्स क्या होते हैं? पार्शियल पैरासाइट्स आर बेटर देन टोटल पैरासाइट्स हैविंग क्लोरोफिल इन देयर foliage leaves and are able to make at least part of the food by photosynthesis but obtain their entry supply for water and mineral salt from the host। जो पार्शियल पैरासाइट्स है वो टोटल पैरासाइट से बेटर क्यों होते हैं कि जो कि इसका क्लोरोफिल जो फॉलेज की इसके पत्ते जो हैं वो लास्ट पार्ट जो बनाते हैं वो फोटोसिंथेसिस से अपनी खुराक तैयार करते हैं और सप्लाई करते हैं वाटर और मिनरल्स को साल्ट की तरह इसी तरह होस्ट कर वाटर मिनरल साल्ट सप्लाई कर देते हैं। तो ये ट्री है तो इसका एक एग्जांपल है। ग्रोइंग ऑन द ब्रांच ऑफ walnuts, एप्पल्स एंड यॉक एक्सेट्रा। तो इसकी ये एग्जांपल है। तो क्या होते हैं फिर? सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन या सेप्रोफाइट्स, ये क्या होते हैं? सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन, सेप्रोफाइट्स गेट्स द फूड फ्रॉम द डेड ऑर्गेनिक मैटर। सेप्रोफाइट्स जो खुराक देता है तो वो ऑर्गेनिक डेड ऑर्गेनिक मैटर जो है वो देता है। सेप्रोफाइट्स में बी टोटल सेप्रोफाइट्स और पार्शल्स। जितनी भी सेप्रोफाइट्स होते हैं वो टोटल भी होते हैं और पार्शल भी से हम कहते हैं। तो टोटल सेप्रोफाइट्स क्या होते हैं? दे आर डिवोइड ऑफ क्लोरोफिल एंड टोटली डिपेंड ऑन डेड ऑर्गेनिक मैटर फॉर देयर फूड्स। इसकी जो डेड ऑर्गेनिक मैटर है वो इस सारा क्लोरोफिल की टोटली डिपेंड जो होता है वो इसकी फूड पर होता है। तो इसकी एग्जांपल क्या है? मशरूम्स है, ओनोट्रोपा है एंड न्यूट्रिया है। तो इसी तरह इसका ये डायग्राम है। तो अगर इसको देख ले तो ब्रीड फूड जितने भी है वो स्पोरग में इसकी लेवल पर होते हैं। पार्शियल सेप्रोफाइट्स क्या होते हैं? पार्शियल सेप्रोफाइट्स आर बेटर देन टोटल सेप्रोफाइट्स। अगर पार्शियल सेप्रोफाइट क्यों बेटर है टोटल सेप्रोफाइट से? एंड हैविंग ग्रीन लीव कैन carry on photosynthesis to make a part of their food। तो इसलिए ये बेटर है कि वो खुद ब खुद फोटोसिंथेसिस से खुराक तैयार करते हैं। इसके एग्जांपल पार्शियल सेप्रोफाइट्स एंड स्पेरेंटेस, इसकी ये एग्जांपल है। साइम्बायोटिक न्यूट्रिशन क्या होता है? साइम्बायोटिक न्यूट्रिशन समटाइम्स ऑर्गेनिजम्स बिलोंग टू डिफरेंट स्पीशीज। बस तरह इसी तरह बड़े बड़े ऑर्गेनिज्म होते हैं जो दो स्पीशीज पर तकसीम होता है। डेवलप सच अ डीप एसोसिएशंस दे गिव बेनिफिट्स टू ईच अदर एंड नॉन ऑफ देम एज हार्म्ड। इसके तरह जितनी भी बेनिफिट्स की ज़रूरत हो जाए तो वो ज़्यादातर इसके लिए हार्मफुल नहीं होती हैं। सच ऑर्गेनिज्म आर कॉल्ड साइम्बायोटिक एंड द रिलेशन बिटवीन देम इज नोन एज साइम्बायोसिस। इसी तरह हम इसको साइम्बायोटिक कहते हैं और इसके साथ जितनी भी इसके दरमियान रिलेशन होते हैं तो इसके हम साइम्बायोसिस कहते हैं। इसका एग्जांपल है symbiotic nutrition are the nitrogen fixing bacteria and the nodules of the roots of leguminous plants and mycorrhizal association between the fungi and the root of the higher plants। इसका एग्जांपल है कि नाइट्रोजन फिक्स हो जाए बैक्टीरिया के लिए तो इसकी रूट जो लेगुमिनस प्लांट्स हैं
تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ اس کی بٹوین اس کی سچویشن جو ہے وہ ایک دوسرے کی روٹ کے لیول پر ہائی ہوتا ہے. اگر اس کے اگزامپل کو دیکھ تو پائنس ہیں، تو اس کی طرح یہ بہت لمبے درخت ہوتے ہیں. تو اس کی ایک سائمبیوٹک کے لیے ایک اہم اگزامپل ہے. The symbiotic association between algae and fungi is called leaches. اس کے سائمبیوٹک کی جو ایسوسیشن ہوتے ہیں درمیان میں، تو اس کا ہم الجی یا فنجائی اس کو ہم کہتے ہیں. تو اسی طرح الجی فنجائز کو ایسوسیشن کر دیں سائمبیوٹک کے لیول، تو اسے ہم لیچز کہتے ہیں. اسپیشل موڈ آف نیوٹریشن اینڈ پلانٹس. تو اس کے اسپیشل موڈ ہوتے ہیں. تو ہم پہلے آتے ہیں کارنیورس پلانٹس کی طرف. کارنیورس پلانٹس کیا ہوتا ہے؟ These plants obtain part of their nitrogenous food from insects which they catch by means of their modified leaves. اس کے جو لیوز ہوتے ہیں تو اگر ہم اسے کیچ کر لیں تو یہ انسیکٹ کی طرح فوڈ اپنے لیے نائٹروجنس کی طرف حاصل کرتے ہیں. مطلب یہ انسیکٹ کی طرح پلانٹس ہوتے ہیں. They digest the soft part of prey by means of enzymes secreted from glands on their modified leavings and absorb the soluble products. جو اس کی گلینڈس ہوتے ہیں وہ تو انزائم کیسے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں، تو اس طرح اس کو سافٹ پارٹ میں جو دیکھ لے تو یہ سولیبلس پروڈکٹ جتنے بھی ہیں وہ لیوز کی طرف موڈیفائی ہوتے ہیں. These plants grow in swampy soils which is usually deficient in nitrates. اس کی جو پلانٹس کی گرومنگ سویپنگ ہے تو اس کی جو مٹی کی طرف سے آتا ہے تو وہ مختلف ہے نائٹریٹ سے. The carnivorous plants can live without belong supplied with insects. اس کی جو کارنیورس پلانٹس کی جو زندگی ہے تو وہ بہت سپلائی اس کی انسیکٹ کی طرح ہے. But when they feed on insects they become stronger and produce more numerous flower and seeds. وہ بہت اپنے لیے اسٹرانگ ہے، مطلب سخت ہے، تو اس کے لیے نمبرس فلاورز جتنے بھی ہے سیڈز ہے تو خوراک ہے یا اس کی دانے ہے تو اس کے لیے وہ تیار ہوتا ہے. کارنیورس پلانٹس کی اگزامپل ہیں. کارنیورس پلانٹس آر سنڈن. اس کی ہم ایک پارٹ کے سنڈن کہتے ہیں، سنڈیو کہتے ہیں. وینس فلائی ٹریپ ہے، پیچرس پلانٹس ہے اینڈ بلڈرس اورت ہیں. تو ہم آتے ہیں سنڈیو کی طرف. اس کی ایک ٹائپ ہے کارنیورس پلانٹ کی. اٹ از اے اسمال ہرب. یہ ایک اسمال جیسا گھاس ہوتے ہیں. The upper surface of the leaf is covered with many long reddish hair on tentacles. اس کی اوپر کی طرف سے جو سرفیس ہے اس کی ریڈش کلر میں، اس کی ریڈش جیسا بال اس کی اوپر ہوتے ہیں، تو اسے ہم کہتے ہیں ٹینٹیچرز کہتے ہیں. Each glitters in the sun and so the leaf appear to be covered with minute dewdrops. جو وہ اس کے لیے جتنے بھی سن کی طرف سے لیف کی اوپر حصوں میں جتنے بھی ڈراپس تیار کرتے ہیں تو تقریباً 1 منٹ میں ملینز ڈراپ تیار کرتے ہیں. ان insects touching the leaf. یا اگر اس کے ساتھ کوئی زندہ اشیاء ٹچ ہو جائے get struck the tentacles، تو اس کی جو tentacles ہیں تو وہ اسٹاک ہو جاتے ہیں. The tentacles pour out the digestive enzymes pepsin which digest the proteins contained and the body of the prey. اس کی جو پیپسین ہوتے ہیں، ٹینٹرس کی پیپسین جو ہوتے ہیں تو وہ ایک انسیکٹ کے لیے پیپسین ہوتے ہیں یا اس کی ڈائجسٹ کے لیے پروٹین ہوتے تو اس کی باڈی میں جاری ہوتا ہے. The digest proteins are then absorbed by the leaf. اسی طرح یہ ڈائجسٹ پروٹین جو ہے یہ لیف ایبزورب کر لیتا ہے. تو اسی طرح اگر یہ دیکھ لیں تو یہ ہمارے ساتھ ہے سینڈیو پلانٹس ہیں. وینس فلائی ٹریپ کیا ہوتا ہے؟ یہ کس طرح پلانٹ ہوتے ہیں؟ This plant is found in dimpy mossy places of USA. یہ USA میں رہتا ہے جو ڈیمپی موسی کہتے پلیسز میں ہوتے ہیں.
The lamina of the leaf is bilobed. The lamina اس کو ہم bilobed بھی کہتے ہیں. اس کے بڑے بڑے 3 sensitive بال ہوتے ہیں. The leaf closes up quickly like a book. اگر ایک بک لائک کر دے تو لیف اسی طرح کوئکلی اوپن ہوتا ہے خود بخود. Insect is trapped. اس کی طرح جو انسیکٹس ہے وہ ٹریپ ہوتا ہے اس میں. The digestive glands sun excrete pepsin and the soft part of the prey are digested in a few days and absorbed by the leaf. اس کو جو پیپسینس ہے سیکریٹ پیپسینس ہوتے ہیں سافٹ پارٹ کی طرف سے تو وہ فیو ڈیز میں وہ ایبزارب ہوتا ہے پتے کو. تو اس کی ایگزامپلس ہیں اگر دیکھ لے تو یہ بالکل خود بخود سے ایک انسیکٹس کی طرف پتے ہوتے ہیں. تو اگر یہ دیکھ لے کہ یہ بٹرفلائی کی طرح ہوتے تو ہم اس لیے کہتے ہیں کہ یہ پیچرس پلانٹس کیا ہوتا ہے. پیچر پلانٹس کے ہم نام لیتے ہیں بایولوجیکل نام جو ہے نیپونتھیس اس کو لیتے ہیں. دس پلانٹس اوکن ان ہیمالیا. یہ پلانٹ جو ہوتا ہے یہ ہیمالیا میں ہوتے ہیں. اینڈ نیپنس دا لیمینیا آف دا لیف از موڈیفائڈ انٹو اے پیچرس. یہ لیمینیا نے اس لیف کو اس پتے کو موڈیفائی کیا ہے کہ اس کے پیچر سے. ٹو ون سائڈ آف دی ماؤتھ آف دی پیچر از اٹیچ اے لیڈ. اس کے ساتھ اس پیچر کی منہ جو ہے ہوتا ہے تو اس کے لیڈ کے ساتھ اس کا پیچر کے ساتھ لیڈ کیا تھا اٹیچ کیا تھا. The lead and rim of the pitcher are often brightly colored and bear horny glands. اس کی جو لیڈ ہوتے یا ریم اس کی پکچر کے دیکھے تو وہ رنگوں میں مشتمل تھا. The inner surface of the pitchers bears numerous large glands which secrete a digestive juice. اس کی سرفیس کی پکچر کی بیئرز جتنے بھی پتوں کی نمبرس ہوتے ہیں تو وہ بڑے بڑے اس کے ساتھ گلینڈس ہوتے ہیں تو وہ کیا سیکریٹ کیا ڈائجسٹو جوس سیکریٹ کیا تھا. The insects are attached to the pitchers by the bright colors of the lead and rams. جو اس کے ساتھ جو چیز انسیکٹ اٹیچ تھا پکچر کے ساتھ تو وہ اس کا کلر لیڈ تھا اور ریم تھا. اسی طرح well crawling over the rim to get nectar. It falls into the liquid at the bottom of the pitchers. The gland secrete enzyme called trypsins which digest the protein of the body of insects. اس کی طرح ہم اگر جو گلینڈ سے انزائم سیکریٹ ہو جائے تو اس کے ہم ٹرائپسین کہتے ہیں. Digestive proteins are then absorbed by the wall of the pitcher. اس کی طرح جو پروٹین ڈائجسٹڈ پروٹین ہوتے ہیں تو اس کیا ایبزارب کرتا ہے ایک وال کی طرح پکچر ایبزارب کرتا ہے. تو یہ اگر اس کی ایگزامپل ہے اس کی پکچر ہم نے دیا ہے. تو یہ دوسرا ہے اس کا. تو ہم آخری ٹاپک آتے ہیں بلاڈر ورتھ یوٹریکولریا. دس از اے روٹ لیس. یہ اس کی روٹ نہیں ہوتے ہیں جڑ نہیں ہوتی. اس کے سب میرج ایکویٹکس پلانٹس کامنلی فاؤنڈ ان کشمیر. اسی طرح یہ بہت کامنلی پلانٹس ہے جو کشمیر میں پایا جاتا ہے. سم آف دا لیف سیگمنٹس اور موڈیفائڈ انٹو اسمال بلیڈز برن آن شارٹ سٹلکس. اس کی جو سیگمنٹس زیادہ تر باڈی اس کی سیگمنٹس ہوتے ہیں. تو ایچ بلیڈز ہیز اے اسمال ٹراپ ڈور وچ اوپنس انورڈس اونلی. اس کی بہت چھوٹے ہیں اس کے ٹریپ ڈور جو بہت جلد کھولا ہوتا ہے. When small aquatic animals like the water mites and water fleas strike against the trap door, these animals are drawn into the bladders. اس کی جتنے بھی اسمال ایکویٹک اینیملز ہوتے ہیں تو واٹر میٹس میں جتنے بھی ہے یا واٹر فلیس میں اسٹرائک کر لے تو اس کے ساتھ وہ ٹریپ ڈور میں اینیملز کی طرح نہیں جاتا ہے. The inner surface of the bladder is beset with glands which secrete protein digester enzyme to digest the soft part of the bodies of the insects.
اس طرح جو انر کی سرفیس ہے، اندر کی طرف جو سرفیس ہے بلیڈر ورڈ کی، تو اس کی جو اگر گلینڈ دیکھ لے تو سیکریٹ پروٹین ہوتا ہے، ڈائجسٹنگ انزائم اس میں ہوتے ہیں، تو اس جو سافٹ پارٹ میں اس کی باڈی کو انسرٹ کیا تھا، تو اس کا یہ ایگزامپل ہے جو اس کی جڑ بہت زیادہ نہیں ہوتے ہیں۔ اسی طرح یہ پلانٹس ہے جو اس کی جڑ نہیں ہوتے لیکن فلاورز یا جسے سٹیمز